अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन व हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बयाल। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ओहो, एक चमचा और डाल दिया मैंने। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सरकार तशरीफ ले आए, शो शुरू हो चुका है। ठहर जा यार, पहले ही चीनी ज्यादा हो गई है। तुम इतनी ऊंची आवाज़ में क्यों बोलते हो? मैं इतनी तमीज़ और इखलाक के साथ बात कर रहा हूँ कि प्लीज़ आप अपनी जगह पे तशरीफ लें, शो शुरू हो चुका है। आप क्यों आज इतनी तमीज और इखलाक से बात कर रहे हैं? इसलिए मैं आपसे इतनी इखलाक और इतनी तमीज़ से बात कर रहा हूँ कि मुझे व्यूअर्स की तरफ से बहुत ज़्यादा ये दबाव का सामना है कि आप अजीज़ी को तुम कह के क्यों मुखातिब करते हैं। हम ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। और सारे ये लिखते हैं कि एक बच्चे को भी नज़र आता है कि वो उम्र में आपसे बड़े हैं और खासे बड़े हैं, और आपको इतनी तमीज़ नहीं है कि आप तुम तू कह के उसको बुलाते हैं। नहीं, मैं समझा देता हूँ व्यूअर्स, आप इस बात पे गुस्सा ना किया करें, ये मेरे बड़े भाई हैं। और मेरी बात सुनो, मेरी बात ये मजाक में टालने वाली बात नहीं है। मैं संजीदगी से कह रहा हूँ कि लोग बहुत संजीदगी से इस बात पर एतराज करते हैं। यार, आई एम आल्सो डैम संजीदगी। नहीं, तुम तो मजाक कर रहे हो। अब अंधे को भी पता है कि कौन बड़ा है। तुम ये मजाक की हद तक तो बात ठीक है, हम एक दूसरे के साथ मजाक करते हैं, तुम बड़े हो, लेकिन क्या ये खुदा यार उनको मिसालें दे के साबित करना पड़ेगा ना। नायरीन, मैंने तो ये कारगिल की जंग देखी हुई है बस। तुमने कारगिल की जंग नहीं, तुमने पहली जंग अजीम भी देखी हुई है। अच्छा, इधर आके बात करो ना। अल्लाह माफ करे, पहली जंग अजीम में ये एक अजीम सहाफी था, इतना ये एजेड आदमी था। मैंने तो ये कारगिल की जंग देखी। तुम्हें ये एहसास भी होता है कि टीवी पे तस्वीरें नजर आती हैं, शक्लें नजर आती हैं। हाँ, हम रेडियो पे प्रोग्राम नहीं करते। तो यार स्क्रीन के ऊपर मैं इस वक्त नजर आ रहा हूँ। अच्छा, डांस करने से जवान हो जाते हो यार, खुदा के लिए। इस तरह कौन नायरीन ऐसे कौन करते हैं? बच्चे ही करते हैं ना। फजूल बात कर रहे हो। मैं एक संजीदा मसले पे तुमसे बात कर रहा हूँ। या तो जवाब दिया करो फेसबुक पे लोगों को। जब एक बच्चे का फीडर बन रहा हो ना, तो वो खुशी से पास कर रहा होता है। ये हो रहा होता है। आपका फीडर भी बना नहीं है? नहीं, अभी पत्ती डाल दिया बस, ये पानी डाल के तो अब फीडर बन जाएगा। अच्छा, आज वाह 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 वाह, क्या गरम गरम शरलाटे आते हैं, मेरा दिल खुश हो जाता है। वाह जी वाह, हाय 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 हाय। अच्छा यार, मैं ये सोच रहा हूँ अपना पांजनाद। इधर आओ ना, जरा बात सुनो प्लीज। जी जी जी, इधर आओ ना। क्या बात? एक सेकंड प्लीज यार। हाँ जी हाँ जी। ये पकड़े जरा। हाँ जी। ये मुझे पकड़ा है। कौन सा? ये वाला। ये वाला भाई, ये वाला और कौन सा? ये ले तशरीफ। वो वाला वो नहीं देंगे, उन्होंने चाय बनाई है अपने लिए, वो कभी भी नहीं देंगे। कब? अजीज साहब, आपने उनकी चाय तो बंद की है, मेरा क्या कसूर है? नहीं, मैं जरूर आपकी भी चाय बनाता, आपकी भी बनाता, मगर उधर पत्ती काट है। एक ही कप की पत्ती पड़ी हुई थी और वो एक कप हिस्से आया। नायरीन, ये क्या तालियां। असल में ये जो अवाम को गलतफहमी होती है ना कि मैं बड़ा हूं तुमसे, वो मेरी अक्ल और दानिश जो है ना, वो मेरे चेहरे से उमंड रही है बाहर। इसलिए मैं लगता हूँ कि कोई पक्की उम्र का हूँ, हालांकि मैं इतना कुछ सियानी उम्र का हुआ नहीं, अभी बचपना ही है मेरा। मैं तो, तुम यकीन करो कि जब तीसरी क्लास में था ना, तो नवा मास्टर आया अंदर क्लास में आते ही कहता हो तुम अभी तक तीसरी में बैठे हो, तुम्हें तो 8वीं में होना चाहिए। शुरू से ये रहा मेरा कद काठ और दानिश जो है ना, वो चेहरे से नजर आती। अच्छा अजीज साहब, ये बताएं आप बड़े होकर क्या बनेंगे? बड़े होकर मैं पुलिस में जाऊंगा। अच्छा। और बड़ी मार खाऊंगा वहां जाके। क्यों जी? तुम यहाँ बैठ के जो कुछ पुलिस के साथ कर देते हो, तुम जा सकते हो पुलिस में। चलो कोई और महकमा सोच लेते हैं, अभी बड़ी उम्र पड़ी हुई है। चलो अब शो भी शुरू करो कि चाह के कप की तरफ ही देखते जा रहे हैं। नजर लगानी है इसने। क्या शो शुरू करूं मैं? यार बात करो ना, नवाज शरीफ का टैक्सले में जलसा हुआ, वहां वो पूरा गर्जा है आज, उसकी गर्जाहट पे गुफ्तगू करो। गर्जाहट पर क्या बात करूं? नवाज शरीफ का कामयाब जलसा था और 3 दिन के सिर्फ शॉर्ट नोटिस पे टेक्सला जैसी जगह पर उन्होंने ये जलसा किया। लाहौर या कराची का जलसा नहीं था कि किसी दूसरी जमात के बड़े जलसे से इसका मुवाजना किया जा सकता, लेकिन बहरहाल बहुत कामयाब जलसा था। लोग इतनी तवक्को नहीं कर रहे थे, लोगों का ख्याल था कि टेक्सला से आगाज किया तो इसलिए शायद लोगों की इतनी बड़ी तादाद जलसे में ना आए, लेकिन बहरहाल एक अच्छा जलसा था। ऐसे एहतजाजी तहरीक के लिए कम पह गया है। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये कहना अभी कबल अज़ वक्त है
یہ جو کراؤڈ تھا آج ٹیکسلا میں، اس کراؤڈ کو کس حد تک نواز شریف صاحب احتجاجی تحریک میں ٹرانسفارم کر پاتے ہیں، اس بارے میں ابھی کوئی کمنٹ نہیں کیا جا سکتا۔ احتجاجی تحریک کا بالکل ٹون اور ٹیمپو اور اس کا جو مزاج ہے وہ بالکل فرق ہوتا ہے۔ جلسے میں لوگ جمع کر لینا اور بات ہے، لیکن احتجاجی تحریک میں جلوسوں میں لوگوں کو لانا، اور جب دوسری طرف سے پوری تیاری ہو، رحمان ملک صاحب کے گرما گرم بیانات سامنے ہیں، ان حالات میں نون لیگ کس طرح لوگوں کو سڑکوں پر لاتی ہے، اس سوال کا میرا خیال ہے کہ جواب اتنا سادہ اور آسان نہیں ہے۔ اور رحمان ملک صاحب کی تو خیر اپنے ہیئر سٹائل کی وجہ سے مات ماری گئی ہے۔ ویسے یار میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اس جلسے سے کسی نہ کسی کو پاؤں بلیاں تو چڑھی ہوں گی۔ سب سے زیادہ پاؤں بلیاں تو تمہارے مرشد کو چڑھیں گی۔ یار یہ سوال کاٹو بیچ میں سے۔ نہیں، اس لیے کہ نواز شریف صاحب کا جو ہدف ہے ابھی تک وہ صرف تمہارے مرشد کا استعفیٰ ہی ہے نا، ایک نکاتی ایجنڈا ہے نا ان کی تحریک کا کہ مرشد پاک سے استعفیٰ لیا جائے۔ بہت اچھے میاں صاحب، حد ہو گئی ہے ویسے نواز شریف صاحب، لوگ میرے مرشد سے تویج لیتے ہیں، آپ ان سے استعفیٰ لے رہے ہیں۔ آج ٹیکسلا میں جو نواز شریف صاحب کا کامیاب جلسہ ہے، میرا خیال ہے ان کے لیے ایک اچھی خبر بھی ہے، لیکن ایک حوالے سے ان کے لیے ایک آزمائش بھی ہے۔ کیا مطلب جی؟ اچھی خبر تو سیدھی بات ہے، اس لیے کہ جس احتجاجی تحریک کا نواز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے، اس آج کے جلسے کے بعد ان کو ایک حوصلہ ملا ہوگا، اور آزمائش اس لیے ہے کہ اب ان کے لیے واپسی کا راستہ نہیں ہے، اب ان کو بہرحال تحریک چلانا ہے۔ تو تمہارا کیا خیال ہے کہ تحریک بند کرنے کا بھی ان کے ذہن میں ہے؟ نہیں، بالکل، اس لیے کہ وہ ایک بڑے مشکل دوراہے پر کھڑے ہیں۔ اکیلے تحریک چلانا، یہ جو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے نون لیگ کے کہ ان کو اس احتجاجی تحریک کے لیے حلیف دستیاب نہیں ہے۔ دیکھو سیدھی بات تو یہی ہے کہ نون لیگ اس وقت پاکستان کے اور خاص طور پر پنجاب کے شہری علاقوں میں ایک بڑی سیاسی قوت ہے۔ اب اس بحث میں پڑے بغیر کہ پنجاب میں نون لیگ نمبر 1 ہے یا نمبر 2، اس بات سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا نا کہ اگر آپ ایک احتجاجی تحریک چلانا چاہتے ہیں تو آپ کو 2 یا 3 دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں اس وقت، ان کا ساتھ آپ کو درکار ہے۔ اس وقت 2 ہی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جو اپوزیشن کا رول ادا کر سکتی ہیں، یا پارلیمنٹ سے باہر ہیں یا پیپلز پارٹی سے دور ہیں ایٹ لیسٹ، یا ایک جماعت اسلامی اور ایک تحریک انصاف ہے۔ یہ دونوں سیاسی جماعتیں ایسی ہیں جو نواز شریف صاحب کا ساتھ دینے میں خاصی حد تک ریلکٹنٹ ہے اپنے ماضی کے تجربات کی وجہ سے۔ اور یار یہ تم کیا بات کر رہے ہو؟ اگر حلیفوں کی وجہ سے سیاستدان نے تگڑا یا کمزور ہونا ہے تو پھر اس طرح تو اس ملک میں سب سے تگڑے آصف علی یرداری صاحب ہیں۔ بالکل تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں نے کب یہ کہا ہے کہ کسی سیاسی جماعت یا کسی سیاسی رہنما کی اگر سیاسی طاقت کا اندازہ لگانا ہے تو اس کے سیاسی حلیفوں کی گنتی کر لی جائے، میں تو قطعی طور پر یہ نہیں کہہ رہا، بلکہ میں تو اس بات سے بھی اختلاف کرتا ہوں جو نواز شریف صاحب پر یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنی بے اصولی کی وجہ سے سیاسی تنہائی کا شکار ہو گئے۔ میں تو اس بات سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ کوئی شخص یا کوئی سیاسی جماعت اپنی اصول پسندی کی وجہ سے بھی تو سیاسی تنہائی کا شکار ہو سکتی ہے نا، یعنی جو آپ کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں وہ بھی تو بے اصولی کی وجہ سے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں نا آپ کا۔ آپ صرف حلیف بنانے کے لیے، بندہ حلیف بنانے کے چکر میں یہ نہ سوچے کہ بندہ ہے کس طرح کا، اس کا پچھلا کردار کیا ہے، اس نے کیا کیا، حلیف بنا لے، آج جی حلیف ہیں۔ مطلب آج اگر آصف زرداری صاحب حلیفوں کے جلووں میں گھرے ہوئے ہیں تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ جتنے بھی ان کے سیاسی حلیف ہیں وہ آصف زرداری صاحب کی اصول پسندی یا ان کے سیاسی نظریات کی وجہ سے ان کے ساتھ ہیں۔ ان کے بارے میں تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اپنے اپنے مفادات کی وجہ سے ان کے ساتھ ہیں۔ مگر اس وجہ سے پیپل پارٹی کے رہنما نون لیگ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ آگے یرداری صاحب سے سیاست سیکھیں۔ یہ تو کوئی بیار نہیں ہے نا، اس کے جواب میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے سیاست سیکھی جائے، الطاف حسین سے سیاست سیکھی جائے، یا ANP کے اسفندیار ولی خان سے سیاست سیکھی جائے، یا چودھری شجاعت صاحب سے سیکھی جائے۔ ہائے ہائے ہائے، وہ جہاں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات کچھی ہے میرے ہر جائی کی۔ ناظرین ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔